वेलकम बैक व्यूअर्स, गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम लोग अब बात करेंगे, आपको पता है सुबह बताया था सेरेब्रल पैल्सी पे बात की जाएगी। अब ये चीज़ क्या होती है ये भी समझाया जाएगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको पोल का सवाल बता दूं। हमारे पोल का सवाल है कि क्या आप अपने बच्चे की गलत तरफदारी करेंगे, नोइंग कि उसने गलत काम किया है फिर भी आप उसको दूसरों के सामने डिफेंड करेंगे, हाँ या नहीं में आप जवाब दे रहे हैं। और ये आप हमें ईमेल करके ही बता रहे हैं, विच इज़ healthymorning@health-tv.tv, और फेसबुक पे भी हमें बता रहे हैं, विच इज़ www.facebook.com/healthtv.tv। और अभी हमारे साथ मौजूद हैं कंसल्टेंट ऑर्थोपेडिक सर्जन है, साउथ सिटी हॉस्पिटल में होते हैं, डॉक्टर राजा मोहम्मद शहजाद खान। डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बड़ा लंबा नाम है आपको, डॉक्टर राजा मोहम्मद शहजाद खान। तो लोग आपके फ्रेंड्स आपको क्या बुलाते हैं? जी फैंस तो नहीं, लेकिन शहजाद सिर्फ कह लेते हैं, खाली शहजाद कह लेते हैं। कोई राजा आपको कहता हो, कोई मोहम्मद कहता है, अच्छा इस तरह होता है। आप क्या प्रेफर करते हैं? जी मैं मोहम्मद शहजाद, मोहम्मद का नाम साथ। ओके अच्छा सर, सबसे पहले तो हम आपसे बात करते हैं, आप यू मस्ट बी अ पेरेंट एज वेल ना, तो आप मुझे बताइए कि इफ़ यू गेट टू नो, गॉड फॉरबिड, आपके बच्चे ने बाहर किसी को मारा है, डांटा है या गलत काम किया है, तो फिर आप उसको क्या किस तरह समझाएंगे? क्योंकि बच्चे से बड़े रिबेलियस हो जाते हैं और वो किसी की बात नहीं सुन रहे होते। जी मैं तो हमेशा जी बच्चों को और उसके अलावा किसी को भी इसी बात पर जो भी अपने से रिलेटेड हो यही बताते हैं कि हम लोगों ने जो सही है उसका साथ देना है और जो गलती को एक्सेप्ट करना चाहिए। और कुरान शरीफ में भी ये बात तय कर दी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है कि जब भी आप फ़ैसला करने लगें तो आपके रिश्तेदार या बाकी सब कुछ उसमें माने नहीं होने चाहिए। हाँ जी, सब चीज़ों को एक तरफ रख के सही बात करनी चाहिए और इसी से उनकी सही तरबियत होती है। और इन द सेंस ये कि उनको ये पता चल जाता है कि जब गलती करें तो माननी पड़ती है और फिर गलती नहीं करनी चाहिए। अच्छा, लेकिन सर कुछ बच्चे आपने भी देखे होंगे कि वो बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं अपने पेरेंट्स के साथ, घर छोड़ देते हैं या घर में बहुत मिसबिहेव करना शुरू कर देते हैं, अब फिर पेरेंट्स की कोई बात नहीं सुनते, अजीब तरह का एटीट्यूड हो जाता है जब हम उनकी साइड नहीं लेते हैं। तो उस सिचुएशन में पेरेंट्स स्टक हो जाते हैं कि वो बेचारे क्या करें, वो सही का साथ दें, वो क्या करें उस वक्त। आपने मुझे दूसरे के सामने इंसल्ट कैसे किया, आप मेरे माँ बाप हैं, आपने ऐसा क्यों, आप नहीं, इस तरह की बातें बच्चे करते हैं फिर उस वक्त। उसमें जी मेरा ये ख्याल है, एक तो शुरू से बच्चे के साथ अगर आप बच्चे को पता हो कि आप क्या करेंगे उसके साथ या क्या वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं, जब वो छोटा सा था तब से आप अगर उसकी तरबियत इसी तरह करेंगे तो बाद में आके प्रॉब्लम्स नहीं आनी चाहिए। दूसरा ये है कि वाकई एक बड़े बच्चे के साथ टैक्टफुली इस तरह डील करना चाहिए कि बात तो सच कहनी चाहिए लेकिन दूसरों के सामने उसकी बेइज्जती ना हो, इस तरह करके और उसको जो ड्यू इम्पोर्टेंस है उसकी वो दें, लेकिन गलत नहीं। अच्छा वैसे बड़ा बच्चा जब टीनेजर और से होते हैं तो फिर आप खुद भी सेल्फ रियलाइज भी कर लेते हैं और अगर आपके पेरेंट्स आपको कुछ ना कहे तो आप खुद ही रियलाइज कर लेते हैं कि यू आर रॉन्ग दैट। बट जो छोटे बच्चे होते हैं ना उनको तो संभालना अजाब हो जाता है, बाहर भी संभालो और घर में भी संभालो। अच्छा जी सर, अब हम थोड़ी सी सेरेब्रल पैल्सी पे बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आप व्यूअर्स को ये बताएं, इतना मुश्किल सा जो टर्म है ये है क्या, व्हाट डज दैट मीन? जी देखें, ये एक डिसऑर्डर है दिमाग का और दिमाग को पहुंचने वाले नुकसान की वजह से जो पैदाइश से पहले, पैदाइश के दौरान, जो पैदाइश के कुछ अरसे बाद तक पहुंच सकता है, उसकी वजह से मूवमेंट्स और पोस्चर मुतासर होते हैं और ये नॉन प्रोग्रेसिव है, बढ़ता नहीं है। इस किस्म का डिसऑर्डर मतलब है जो बच्चों को इफेक्ट करता है। एक पॉइंट पे डैमेज है, बस वही चीज़ जी डैमेज वहीं रहेगा, डैमेज आगे बढ़ेगा नहीं। जो डिफॉर्मिटी या जो उसकी वजह से जो जिस्म पर असरात हैं वो तो बढ़ सकते हैं, ख़राब हो सकते हैं वक्त के साथ, ग्रोथ के साथ अगर अनट्रीटेड हो, लेकिन वो बीमारी या नुकसान दिमाग वाला वो नहीं बढ़ता। और इम्पोर्टेंस इसकी जी ये है कि इसका इंसिडेंस बहुत हाई है, ऐसे वर्ल्ड ओवर 0.6 to 7 पर 1000 लाइव बर्थ्स में, यानी कि 6 to 7 per 1000 kids। जी 0.6 to 7, 7 बच्चे 1000 में से 7 बच्चे मुतासिर हो सकते हैं, या 0.6 जी इस तरह वो जाहिर है कि जब आप वो बढ़ा देंगे 2000 कर देंगे इस तरह हो जाए। लेकिन कहने का मतलब ये है कि जहाँ पर केयर ज़्यादा अच्छी, ऑब्स्टेट्रिकल केयर और बहुत सारी चीज़ें इसमें आती हैं, वहाँ पर इंसिडेंस लो है। और जहाँ पर पाकिस्तान में कितना है सर? पाकिस्तान में ऐसे बताना मुश्किल है कि कोई इस तरह की स्टडीज़ नहीं है, लेकिन जनरली काफ़ी कॉमन है। और हमारे यहाँ दाई का जो सिस्टम है वो भी बहुत अच्छा होता है, जिसमें एक प्रॉपर जिसे कहते हैं हम केयर वो नहीं होती उससे शुरू में, और अजीब तरह से बच्चा जो होता है अजीब तरह से खींचते हैं उसको, ये करते हैं, कभी शोल्डर उतर जाता है, कभी कुछ हो जाता है, तो उसमें भी इस तरह के चांसेस होते हैं। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि
ڈیولپڈ ورلڈ نے obstetrical کیئر 50s میں امپروو کر کے اور اس چیز کا انسیڈنس کافی کم کر لیا تھا. اور ہمارے ادھر تو یہ ابھی تک ہے کہ اچھی obstetrical کیئر لوگوں کو میسر نہیں ہے, اور پرولونگڈ لیبر کسی بھی وجہ سے, اس کی وجہ سے بھی آکسیجن ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے جس سے بچے کے دماغ کو نقصان پہنچتا ہے. اور اسی طرح ڈیفیکلٹ لیبر جو ارلی ہو جاتا ہے, یہ ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جی, کیونکہ امیچیور جو پری میچیور جو چائلڈ جو بچے ہوتے ہیں, خاص طور پر جن کا وزن 1500 گرام سے کم ہو یا وقت سے, ان میں اس کا انسیڈنس بہت زیادہ ہے, ان میں 60 per 1000 ہے. 60 جی 60 per 1000 ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے جی کہ بچے کے دماغ میں جو خون کی نالیاں وغیرہ ہوتی ہیں پری میچیور بچے میں, وہ بھی کافی کمزور ہوتی ہیں, اور وہ فلکچویشنز جو آکسیجن میں جو پریشر میں پیدائش کے وقت بھی ہوتی ہیں وہ صحیح طرح برداشت نہیں کر سکتے, وہ ڈیمیج ہوتی ہیں, اور ڈیمیج ہونے کا زیادہ امکان ہوتا ہے, آسانی سے نقصان ان کو پہنچتا ہے, اس وجہ سے انسیڈنس زیادہ ہے. اوکے اچھا سر, اب مجھے بتائیے کہ ہمارے یہاں انسیڈنسز اتنے ہیں, ہمارے یہاں پہ کازز کیا ہیں, ورلڈ وائڈ کازز کیا ہیں اس چیز کے؟ دیکھیے, ایک تو فیٹس کے ساتھ خود ہو سکتا ہے, فیٹس میں جینیٹک اب نارمیلٹی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, مدرز ووم میں تو کوئی ایسا پرابلم نہیں ہوتی؟ جی مدرز ووم میں بھی ایسے ہو سکتے ہیں, پولی ہائیڈریمنیوس وغیرہ جس میں فلوئڈ زیادہ ہو, پلیسنٹل اب نارمیلٹیز کی وجہ سے ہو سکتے ہیں, مسئلے ہو سکتے ہیں. پھر مدر میں جو وائرل انفیکشنز ہوتی ہیں, روبیلا, سائٹومیگیلز, ہرپیز وغیرہ, ان کی وجہ سے بھی جی ان کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ ڈلیوری کے دوران جو ہے ڈیفیکلٹ لیبر اور آکسیجن کی کمی, اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. ریسس انکمپیٹیبلٹی جو ماڈرن ورلڈ میں اور ہمارے ادھر بھی کافی حد تک اس پر تو قابو پا لیا گیا, جو بلڈ گروپ مس میچ ہے نیگیٹو پازیٹیو والا, وہ ایک بڑا کاز تھا جو آلموسٹ ختم کر دیا ہے ہاں ڈیولپڈ ورلڈ میں. یہاں پر بھی بہت کم ہے اب. تو اس طرح کے مختلف ریزنس ہیں. کچھ پیدائش کے بعد بھی بچے کو نقصان پہنچ سکتا ہے. یہ جو ہے جی اس میں اسٹرکٹلی کہنا تو مشکل ہے, جنرلی ایگری کرتے ہیں لوگ 2 years تک, کہ 2 years تک برین امیچیور ہوتا ہے, ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے. اور اس میں جس طرح برین کی انفیکشنز ہوتی ہیں, انکیفلائٹس, میننجائٹس, اس کی وجہ سے بھی ایکوائرڈ ہو سکتا ہے. چائلڈ ایبیوز کی وجہ سے ہو سکتا ہے. اچھا, یہ بھی ایک لیس نون کاز ہے جی, لیکن ہو سکتا ہے چائلڈ ایبیوز ایک نو. لیکن چائلڈ ایبیوز مطلب بچے کو مارنا وغیرہ, اتنے چھوٹے بچے کو؟ ہمارے ادھر بہت یہ چیزیں کامن نہیں ہیں, لیکن ویسٹ میں کافی کامن ہے. چائلڈ ایبیوز ویسٹ میں کامن ہے. اچھا, وہ جو کبھی بچہ جب پیدا ہوتا ہے اور وہ نہیں کان بریتھ اور ہم اس کو مار رہے ہیں کہ وہ نہیں, اس سے نہیں, اس سے نہیں. لیکن اس میں یہ ہے نا کہ آپ وہاں دیکھیے کہ وہ بہت زیادہ ٹین ایج قسم کی مدرز ہوتی ہیں ویسٹ میں, کوئی فیملی سٹرکچر اس وقت ان کا نہیں ہوتا, اور ایک طرح سے ایک انوانٹیڈ چائلڈ ہوتا ہے, اور پھر وہ مدر بھی جو ہے امیچیور ہوتی ہے. ایسی سچویشنز میں چائلڈ ایبیوز کا زیادہ چانس ہے جی اتنے چھوٹے بچے میں. اوکے اچھا, یعنی پیدائش سے 6-7 یعنی 1 سال تک کے اندر بھی 1 to 2 years تک 1 to 2 years کے اندر بھی کوئی ڈیمیج ایسا ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ ڈیولپنگ برین کا ڈس آرڈر ہے, اور برین ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے اس عرصے میں ایون بیونڈ. تو سر اس میں کچھ ہمارے پلو کا بھی, بچے کے پلو کا بھی اس میں کوئی رول ہے؟ نہیں, اس کا رول نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ بچے کا پلو جس طرح ہونا چاہیے, اور سائڈ سے ریزڈ ہو, بیچ میں ڈپ ہو, تاکہ اس کی ہیڈ کی فارم صحیح ہو, اس طرح کی چیزیں. اس سے تو کچھ نہیں ہوتا. اس میں تو نہیں ہوتا, کیونکہ وہ تو جنرلی لوگ سر کی شیپ بنا رہے ہوتے ہیں اور اس کو کنٹین نہیں کر رہے ہوتے. اگر ایک جگہ سے دبا رہے ہیں دوسری جگہ سے سر بڑھ رہا ہے. لیکن ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ مائکروسیفیلی, چھوٹا سر ہونا, یہ بھی ایک وجہ ہے. وہ جو لوہے کا پورا بنا دیتے ہیں. ہاں جی, تو وہ جو لوہے کا پورا بنا دیتے ہیں اس کی وجہ سے وہ برین ڈیولپ نہیں ہوتا جی, انٹلیکچوئل اور سارا ڈیفیسٹ ہوتا ہے. خیر وہ تو پتہ نہیں ہمارے یہاں کیا منت کے بچے یا کچھ اس طرح کر دیا جاتا ہے, which is I don't know ایسے کہاں ہوگا, ایسے عجیب سی بات ہے کہنے کی بھی. اور بھی بہت ساری باتیں ہیں جی اس بارے میں کرنے کو, اور آپ کو بھی کازز اور بہت ساری چیزیں بتانی ہیں. چھوٹے سے بریک کا وقت ہے, ہم ابھی واپس آتے ہیں.